चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। गुज़श्ता हफ्ते के मज़ामीन का खुलासा। पहले दिन की आयात मुबारका में ये फरमाया गया कि काफिर जो क़यामत के कायल ही ना थे, मरने के बाद जीने को मुहाल जानते थे, वो बतौर इनकार पूछा करते थे कि क्या जब हम हड्डी और मिट्टी हो जाएंगे, गुबार बन जाएंगे, कुछ न रहेंगे, बिल्कुल मिट जाएंगे, फिर भी नए सिरे से हम पैदा किए जाएंगे। सूरत नाज़ियात में उन मुनकरीन का कौल बयान हुआ। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, यक़ूलूना अइन्ना लमरदूदूना फिल हाफ़िरा अइज़ा कुन्ना इज़ामन नख़िरा क़ालू तिल्का इज़न कररतन ख़ासिरा। क्या हम मरने के बाद उल्टे पांव जिंदगी में लौटाए जाएंगे और वो भी ऐसी हालत में कि हमारी हड्डियां भी गल सड़ गई होंगी। तो ये तो बहुत ही खसारे की बात है। बस इन्हें जवाब दिया जाता है कि हड्डियां तो क्या, तुम पत्थर बन जाओ, खालूहा बन जाओ, खैर से भी ज्यादा सख्त चीज बन जाओ, तुम खुद मौत ही क्यों ना बन जाओ, अल्लाह पर तुम्हारा दोबारा जिंदा करना मुश्किल नहीं, जो चाहो हो जाओ, दोबारा जरूर उठाए जाओगे। एक हदीस मुबारका में बयान हुआ कि भेड़िए की सूरत में मौत को क़यामत के दिन जन्नत और दोज़ख के दरमियान लाकर उसे ज़बह कर दिया जाएगा और मुनादी की जाएगी, ए जन्नत वालों दवाम है मौत नहीं, और ए जहन्नम वालों अब हमेशा क़याम है मौत नहीं। और ये जो फरमाया कि तुम अल्लाह की हम्द करते हुए उठ खड़े होगे, तो एक बड़ी हकीकत की तरफ एक लतीफ इशारा है। इसका मतलब यह है कि मोमिन और काफिर हर एक की जुबान पर उस वक्त अल्लाह की हम्द होगी। मोमिन की जुबान पर इसलिए पहली जिंदगी में उसका एतकाद, यकीन, उसका वजीफा और उसका अमल हमेशा यही रहा, और काफिर की जुबान पर इसलिए कि उसकी फितरत में यही कुफ्र वदियत था, मगर वो अपनी हमाकत से इस पर पर्दा डाले हुए था। अब नए सिरे से जिंदगी पाते वक्त सारे मसनूई हिजाबात हट जाएंगे और असल फितरत की शहादत बिला इरादा उनकी जबान पर जारी हो जाएगी। दूसरे दिन की आयत मुबारका में ये फरमाया गया कि अल्लाह ताला ने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप मोमिन बंदों से फरमा दें कि वो अच्छे अल्फाज, बेहतर फिक्रों और तहजीब से कलाम करते रहें, यानी कुफार मुशरिकीन से और अपने दीन के मुखालिफिन से गुफ्तगू और मुबाहिसे में तेज कलामी और मुबालगे गुलूब से काम न लें। मुखालिफिन खा कैसी ही ना खुशगवार बातें करें, मुसलमानों को बहरहाल ना तो कोई बात खिलाफे हक जुबान से निकालनी चाहिए और न गुस्से में आपे से बाहर होकर बेहूदगी का जवाब बेहूदगी से देना चाहिए। इन्हें ठंडे दिल से वही बात कहनी चाहिए जो जची तुली हो, बरहक हो और उनकी दावत के वकार के मुताबिक हो, वरना शैतान उनके आपस में लड़ाई करवा देगा और हमेशा लड़ाई झगड़े शुरू हो जाएंगे, और वो इंसान का दुश्मन है और उसने हमेशा घात लगाया हुआ है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को एक मजमे में फरमाया कि सब मुसलमान आपस में भाई भाई हैं, कोई किसी पर जुल्म सितम ना करे, कोई किसी की बेइज्जती ना करे। फिर आपने अपने सीने की तरफ इशारा करके फरमाया कि तकवा यहाँ है जो दो शख्स आपस में दीनी दोस्त हों, फिर उनमें से जुदाई हो जाए और उनमें से जो बयान करे वो बयान करने वाला बुरा है, वो बदतर और निहायत शरीर है। तुम्हारा रब तुमसे बखूबी वाकिफ है, वो हिदायत के मुस्तहिक लोगों को बखूबी जानता है। वो जिस पर चाहता है रहम करता है, अपनी इताअत की तौफीक देता है, वो अपनी जानिब झुका देता है। इसी तरह जिसे चाहे बदआमाली पर पकड़ लेता है और सजा देता है। हमने तुझे उनका जिम्मेदार नहीं बनाया, तेरा काम होशियार कर देना है। तेरी मानने वाले जन्नती होंगे और ना मानने वाले दोज़खी बनेंगे। तीसरे दिन की आयत मुबारका में ये फरमाया गया कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये सब कुछ लौहे महफूज में लिख दिया गया है। जो हुक्म जारी कर दिया गया है इसका बयान इस आयत में है कि गुनाहगारों की बस्तियां यकीनन वैरान कर दी जाएंगी, कि उनके गुनाहों की वजह से तबाही के करीब हो जाएंगी। इसमें हमारी जानिब से कोई जुल्म न होगा, बल्कि वो अपने करतूतों का खमियाजा भुगतेंगे, उनके अपने अमाल का वबाल होगा। रब की आयतों और उसके रसूलों से सरकशी का समर होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के काफरों ने आपसे कहा कि आपके पहले अंबिया में से बाज औरतों को जिंदा कर दिया करते थे, मुख्तलिफ मौजज़ात रोनुमा होते थे। अगर आप चाहते हैं कि हम भी आप पर ईमान लें तो आप इस सफा पहाड़ को सोने का कर दें, हम आपकी सच्चाई के कायल हो जाएंगे। आप पर वही आई कि अगर आपकी भी यही ख्वाहिश हो तो मैं इस पहाड़ को भी सोने का बना दूं, लेकिन ये ख्याल रहे कि अगर फिर भी ये ईमान न लाए
تو انہیں مہلت نہ ملے گی، ان پر فوراً عذاب آ جائے گا اور یہ تباہ کر دیے جائیں گے۔ اگر آپ کو انہیں تاخیر دینے اور سوچنے کا موقع دینا منظور ہے تو میں ایسا کروں۔ آپ نے فرمایا اے اللہ میں انہیں باقی رکھنے میں ہی خوش ہوں۔ اسی طرح ان آیات مبارکہ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے حبیب کو تبلیغ دین کی رغبت دلا رہے ہیں، آپ کے بچاؤ کی ذمہ داری لے رہے ہیں کہ سب لوگ اس کی قدرت تلے ہیں، وہ سب پر غالب ہے، سب اس کے مطاعت ہیں، وہ ان سے تجھے بچاتا رہے گا۔ جو ہم نے تجھے دکھایا وہ لوگوں کے لیے ایک صحیح آزمائش تھی، یہ دکھانا معراج والی رات تھا جو آپ کی آنکھوں نے دیکھا۔ چوتھے دن کی آیت مبارکہ میں یہ فرمایا گیا کہ اللہ کے مقابلے میں ان کافروں کا یہ تمرد، تنبیہات سے ان کی یہ بے اعتنائی اور کجروی پر ان کا یہ اصرار ٹھیک ٹھیک اس شیطان کی پیروی ہے جو ازل سے انسان کا دشمن ہے، اور اس روش کو اختیار کر کے در حقیقت یہ لوگ اس جال میں پھنس رہے ہیں جس میں اولاد آدم کو پھانس کر تباہ کر دینے کے لیے شیطان نے آغاز تاریخ انسانی میں چیلنج کیا تھا، یعنی ابلیس کی قدیمی عداوت سے انسان کو آگاہ کیا جا رہا ہے۔ تو تمہارے باپ آدم علیہ السلام کا کھلم کھلا دشمن تھا، لیکن اس نے تکبر کیا، اسے حقیر جانا اور صاف انکار کر دیا کہ ناممکن ہے کہ میرا سر کسی مٹی سے بنے ہوئے کے سامنے جھکے، کیونکہ میں آگ سے بنا ہوا ہوں، میں افضل ہوں اور یہ خاک سے ہے۔ پانچویں دن کی آیت مبارکہ میں یہ فرمایا گیا کہ تمہاری اصلی فطرت ایک خدا کے سوا کسی رب کو نہیں جانتی، تمہارے اپنے دل کی گہرائیوں میں یہ شعور موجود ہے کہ نفع نقصان کے حقیقی اختیارات کا مالک بس وہی ایک ہے، ورنہ آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ جو اصل وقت دستگیری کا ہے اس وقت تم ایک خدا کے سوا کوئی دوسرا دستگیر نہیں سوچتا۔ یہ بالکل کھلی ہوئی حقیقت ہے کہ نو انسان کو زمین اور اس کی اشیاء پہ اقتدار کسی جن یا فرشتے یا سیارے نے نہیں عطا کیا، نہ کسی ولی یا نبی نے اپنی نو کو یہ اقتدار دلوایا۔ یقیناً یہ اللہ ہی کی بخشش اور اس کا کرم ہے، پھر اس سے بڑھ کر حماقت اور جہالت کیا ہو سکتی ہے کہ انسان اس مرتبے پر فائز ہو کر اللہ کے بجائے اس کی مخلوق کے آگے جھکے۔ بندے مصیبت کے وقت تو خلوص کے ساتھ اپنے پروردگار کی طرف جھکتے ہیں اور اسے دلی دعائیں کرنے لگتے ہیں، اور جہاں وہ مصیبت اللہ تعالیٰ نے ٹال دی تو یہ پھر آنکھیں پھیر لیتے ہیں۔ فتح مکہ کے وقت جب ابو جہل کے لڑکے سیدنا اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبشہ جانے کے ارادے سے بھاگے اور کشتی میں بیٹھ کر چلے، اتفاقاً کشتی طوفان میں پھنس گئی، باد مخالف کے جھونکے اسے پتے کی طرح ہلانے لگے۔ اس وقت کشتی میں جتنے کفار تھے سب کے سب ایک دوسرے سے کہنے لگے اس وقت اللہ کے سوا ہمارے اور کوئی کچھ کام نہ آئے گا، لہذا اللہ کو پکاریں۔ تو حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ تعالیٰ کو پکارا اور اللہ سے یہ دعا کی کہ اللہ تو آج ہمیں اس مصیبت سے بچا دے تو میں سیدھا جا کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہاتھ دوں گا اور یقیناً وہ مجھ پر مہربانی اور رحم و کرم فرمائیں گے۔ چھٹے دن کی آیات مبارکہ میں ان حالات کی طرف اشارہ ہے جو پچھلے 10-12 سال سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں پیش آ رہے تھے۔ کفار مکہ اس بات کے درپے تھے کہ جس طرح بھی ہو آپ کو توحید کی اس دعوت سے ہٹا دیں جسے آپ پیش کر رہے تھے، اور کسی نہ کسی طرح آپ کو مجبور کر دیں کہ آپ ان کے شرک اور رسوم جاہلیت سے کچھ نہ کچھ مصالحت کر لیں۔ اس غرض کے لیے انہوں نے آپ کو فتنے میں ڈالنے کی ہر کوشش کی، فریب دیے، لالچ دیے، دھمکیاں بھی دیں، جھوٹے پروپیگنڈے کے طوفان بھی اٹھایا، ظلم و ستم بھی کیا، معاشی دباؤ بھی ڈالا، معاشرتی مقاطعے بھی کیا، وہ سب کچھ کر ڈالا جو کسی انسان کے عزم کو شکست دینے کے لیے کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ساری رودات پر تبصرہ کرتے ہوئے دو باتیں ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک یہ کہ اگر تم حق کو جان لینے کے بعد باطل سے کوئی سمجھوتا کر لیتے تو یہ بگڑی ہوئی قوم ضرور تم سے خوش ہو جاتی، مگر خدا کا غضب تم پر بھڑک اٹھا اور تمہیں دنیا اور آخرت میں دوہری سزا دی جاتی۔ دوسرا یہ کہ انسان خواہ وہ پیغمبر ہی کیوں نہ ہو خود اپنے بل بوتے پر باطل کے ان طوفانوں کو مقابلہ نہیں کر سکتا جب تک اللہ کی مدد اور اس کی توفیق شامل حال نہ ہو۔ یہ سراسر اللہ کا بخشا ہوا صبر و ثبات تھا جس کی بدولت نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم حق و صداقت کے موقف پر پہاڑ کی طرح جمے رہے اور کوئی سیلاب بلا آپ کو بال برابر بھی اپنی جگہ سے نہ ہٹا سکا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن سمجھنے اور اپنی زندگیوں کو قرآنی تعلیمات کے مطابق ڈھالنے اور اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو اور خاص طور پر اس نعمت قرآن کے مطابق اپنی زندگیوں کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔